कमीना चलता चलता वहां गया जहाँ हुरमल मलाउन बैठा था। ये कमीना जाके उसे कहने लगा मेरी फौज में बगावत फैल रही है, जल्दी कर, हुसैन का कलाम कता कर। इसे जल्दी थी, इसने अपने तीरों में से वो तीर ढूंढा जो अरब में जंग में भागते हुए घोड़े को मारा जाता था। इसने सैशोबा तीर निकाला, इसने नशिश ली, इसने तीर चलाने का इरादा किया। इसका आज जमाना ये समझता है कि शायद हमने जन्नत अमाल की वजह से लेनी है। मेरे सामने शिया सुन्नी मुश्तरका है, बाप तशरीफ फरमा है, कुरान चाहेंगे कुरान से नस दूंगा, हदीस चाहोगे मैं हदीस से नस दूंगा। मज़हब इस्लाम में लोग समझते हैं कि शायद जन्नत अमाल की वजह से मिलनी है। मैं लाउड स्पीकर में इतने मजमे के सामने अपने लफ्ज़ों का जामन होके अपने हरफों में पहरा देते हुए आखिरी सांस तक ये जुमला कहने लगा हूँ, जन्नत अमाल की वजह से नहीं, इमाम की वजह से मिलनी है। जो बोल सकता वो जन्नत, जो हाथ उठ सकता जन्नत या अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह यक ज़बान हैदरी यार। जन्नत अमाल की वजह से, इमाम की वजह से हो ही नहीं सकता कि किसी बंदे के पास अमाल की गठरी हो और इमाम अच्छा ना हो और वो जन्नत में चला जाए। लोगों ने समझा है कि शायद तसव्वुर क़यामत यह है कि दुनिया में गलती कमी कजी कमी कोताही गुनाह खताएं हो जाती हैं, क़यामत का मैदान होगा, अर्श पे तख्त होगा, तख्त पे कुर्सी होगी, कुर्सी पे अल्लाह होगा, सामने जाके इंसानियत खड़ी हो जाएगी। एक एक बंदे के हाथ में नामा इमाल होंगे, तौहीद की कुर्सी के सामने जाएगा अल्लाह, एक एक का नामा इमाल देखेगा, फिर खुदा फैसला करेगा जन्नत में भेजना है या जहन्नम में भेजना है। खुदा कहता है ये तसव्वुर दुनिया में सोचते रहना, लेकिन हकीकत में ऐसा कुछ भी नहीं होना। मैंने क़यामत वाले दिन ना तुम्हारे सामने आना ना तुमने मेरे सामने आना, जैसे अब छुपा हूं क़यामत के मैदान में भी छुपा रहूंगा। इम्तिहान उन्हीं ने लेना है जिन्होंने तुम्हें दुनिया में पढ़ाया था, जिन्होंने तुम्हें दुनिया में सिखाया था। मेरे मालिक हमें बता दे कि हमने उठना किसके साथ है। मेरे मालिक बता दे हमारी बख्शिश कैसे होगी, शफाअत कैसे होनी है। खुदा ने फरमाया कि मैं तसव्वुर क़यामत तुम्हें कुरान में बता देता हूँ, मैंने तुम्हें बुलाना ही तुम्हारे इमाम के नाम पे है, मैंने तुम्हें सदा ही इमाम के नाम पे देनी। आगे इमाम होगा पीछे मानने वाले होंगे, आगे इमाम होगा पीछे नौकर होंगे। अगर इमाम जन्नत में चला गया तो मानने वाले भी जन्नत में चले जाएंगे। वजअलना आइमतन यदऊना इला नार, और अगर इमाम ही जहन्नम में चला गया तो मानने वालों के पास अमाल की गठरी भी हुई, मैं इमाम के पीछे जहन्नम में भेज दूंगा। मैंने जन्नत और दोज़ख का फैसला इमाल की वजह से नहीं इमाम की वजह से करना है। बंदे परेशान हो सकते हैं कि हमारा इमाम जन्नती है या नहीं है, हम मुतमिन होके कब्र में सो जाते हैं, हमें खबर है हमारा इमाम सिर्फ जन्नती नहीं मालिक जन्नत है। जो बोल सके वो बोले, जो हाथ उठा जन्नत है मालिकान जन्नत की। तसव्वुर क़यामत ये है कि क़यामत वाले दिन अमाल तुलने हैं इमाम की। कूफे में एक सहाबी ने अली के कदमों पर सर रख के पूछा, या अली दुनिया में मदद करते हैं, क़यामत में कैसे करेंगे? यहाँ बुलाते हैं आप आ जाते हैं, क़यामत को कोई किसी को नहीं पहचानेगा, तो क्या आप हमें पहचान लेंगे? जुमला मालिक का है, आधी रात में जुमला पढ़ूंगा, चेहरों पे ऐसे रौनक आ जाएगी जैसे दिन की दोपहर में जिक्र अली सुन रहे हो। बंदे ने पूछा, या अली क़यामत वाले मैदान में हम आपको ढूंढे तो आप मिल जाएंगे? अली मुस्कुरा के फरमाते हैं, जहां अमाल तुलने हैं वहां मैं अली तुम्हारा इंतजार करूं। वाह या अली, वाह या अली, वाह या अली। ऐसा इमाम होना चाहिए। मालिक ने फरमाया, जहां अमाल तुलने वहां मैं अली तुम्हारा इंतजार करूं। वहां तक पहुंच जाना, उससे पहले जितने भी उससे पीछे जितने भी अमाल चेक होंगे वहां अमाल नहीं अकीदा चेक हो। वो इम्तिहान पास कर लेना, पहुंच जाना। जहां अमाल तुलने वहां अली तुम्हारा इंतजार करेगा। उसने या अली दाएं खड़े होंगे या बाएं, तख्त पे होंगे या पर्दे के पीछे, निशानी बताएं ताकि ढूंढने में आसानी। अली मुस्कुरा के फरमाते, ढूंढने की जरूरत ही नहीं है ना, साहिबुल मैदान तराजू ही अली के हाथ में, तोल ही अली रहा होगा, अमाल के पलड़े ही अली तोलेगा ना, साहिबुल मिजान तराजू अली के हाथ में। उसका मालिक आप तोलेंगे। सरदार कलंदर तोलेंगे? जी बादशाह ने फरमाया मैं तोलूंगा। उसने कहा, या अली आप तो आदल हैं,
عدل تو آپ کے گھر کی صفت ہے، پھر آپ ہمیں فائدہ کیسے دیں گے؟ آپ تو عدل کریں گے، آپ عدل دیکھیں گے یا ہماری محبت دیکھیں گے؟ اگر نیکیاں کم ہو گئیں، گناہ زیادہ ہو گئے، عدل کا تقاضا تو یہی ہے کہ پھر اسے جہنم میں بھیجا جائے۔ یا علی پھر تجھے ماننے کا کیا فائدہ؟ اب صدر پڑھو جو سننا چاہتے ہو، جنہیں موت سے پیار ہو جائے صدر سننے کے بعد۔ علی فرماتے ہیں کہ رہ گئی تمہارے اعمال میں کجی کمی، زندگی میں ہماری ولایت کو نہ چھوڑنا، زندگی میں ہمارے حق کے ساتھ دھوکہ نہ کرنا، زندگی میں ہماری فضیلتوں کا انکار نہ کرنا۔ رہ گئی تمہارے اعمال میں کجی کمی، اسے ہم پوری کر دیں گے۔ مالک کیسے پوری کریں گے؟ امام فرماتے جب تمہارے اعمال تل رہے ہوں گے، ایک پلڑے میں نیکیاں، ایک میں گناہ، گناہوں کا پلڑا زیادہ ہو گیا، نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہو گیا، تو ہم فرشتوں سے کہہ دیں گے ایک پلڑے میں گناہ رکھو، دوسرے میں ہماری ولا رکھو، ایک میں گناہ رکھو، دوسرے میں ولا رکھو۔ پھر دیکھیں گے تمہیں تمہارے گناہ جہنم میں لے کے جاتے ہیں یا ہماری ولایت جنت میں لے کے جاتے ہیں۔ یا امام اچھا ہونا چاہیے، سفارش ہی امام کی چل رہی۔ خدا کہتا ومن ذا الذی یشفع عندہ، کون ہے جو اللہ کے سوائے سامنے سفارش کرے گا سوائے اس کے جو من ہے؟ ایک ہے جو صرف اللہ کے سامنے سفارش کر سکتا۔ قیامت والے دن ہمیں اعمال، کون بندہ ہے جو اپنی عبادت پہ ناز کر کے کہے گا کہ میری اس قابل ہیں کہ نمازوں کی وجہ سے میں جنت میں جاؤں؟ نمازی نماز پڑھ کے مصلی سے اٹھے، اس سے پوچھ قبول ہوئی، وہ کہتا پڑھ لی ہے، قبول اس نے کر لی۔ قرات میں غلطیاں، سوچ میں غلطیاں، پڑھ نماز رہے تھے، تصور کہیں اور تھے، رکھ روزہ رہے تھے، لیکن حقیقت میں روزے کی معرفت ہی نہیں تھی۔ تو پھر قیامت والے دن اعمال کیسے لے کے جائیں گے؟ قیامت والے دن سفارش، شفاعت کرتا ہی وہ ہے جو گناہوں کو بخشوانے والا۔ میں بات آسان کر دیتا ہوں، چونک تھانے میں کام ہو، کسے لے کے جاتے ہو؟ جس کی تھانے میں عزت ہو، جس کی تھانے میں چلتی ہو۔ اس سے زیادہ میں آسان کیا کروں؟ تھانے میں اس کو لے کے جاتے ہو جس کی تھانے میں چلتی ہے، اللہ کی عدالت میں اسے لے کے جانا جس کی اللہ کی عدالت میں چلتی ہے۔ جنت ملنی ہے امام کی وجہ سے۔ اگر امام جنتی ہوا تو ماننے والے جنت میں چلے۔ مرید گناہگار ہو، گزارا ہو جاتا ہے، پیر گناہگار، وہ قافلہ لٹ جاتا ہے جس کا رہبر ہی اچھا نہ ہو، وہ کارواں اپنے سفر میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتا جس کا میر کارواں ہی ٹھیک نہ ہو۔ ہم اس لیے مطمئن ہیں، ہم گناہگار سے امام پاک ہے، ہم خطاکار سے امام پاک ہے۔ اگر میرا کوئی اہل سنت بھائی بیٹھے وہ سوال کرے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اچھا امام گناہگار جنت میں لے جائے گا؟ اللہ کہتا چاندنی رات تھی، دو امام گھر سے نکلے، ایک حق کا ایک باطل کا، حق کا موسیٰ، باطل کا فرعون، آگے موسیٰ پیچھے موسیٰ کی قوم، پیچھے فرعون کا لشکر، سامنے آگے دریائے نیل، ڈر گئی موسیٰ کی قوم، انہوں نے کہا مر گئے موسیٰ، آگے جائیں تو دریا میں گریں، پیچھے جائیں تو فرعون سے مریں، اب بتا گر کے مرنا ہے یا تلوار سے مرنا ہے؟ آواز قدرت آئی، موسیٰ کیا ہوا؟ آواز میرے اللہ میری قوم گھبرا گئی ہے، سامنے دریا ہے، پیچھے فرعون ہے۔ خدا کہتا موسیٰ قوم کو تسلی دے، تیرے ہاتھ میں عصا ہے، عصا دریا پہ مار۔ موسیٰ نے عصا دریا پہ مارا، قرآن کہتا رستہ بن گیا، قبیلے 12 تھے، قومیں 12 تھی، 12 کے 12 قبیلوں میں بحث ہوئی، پہلے ہم گزریں گے، پہلے ہم گزریں گے، پہلے ہم گزریں گے۔ موسیٰ نے کہا میرا رستہ ایک بنا دیا، قبیلے میرے پیچھے 12 ہیں۔ آوازیں موسیٰ پریشان نہ ہو، دوبارہ عصا کو دریا پہ مار۔ موسیٰ نے دوبارہ عصا کو دریا پہ مارا، قرآن کہتا رستے بن گئے 12، رستے بن گئے 12، رستے بن گئے 12، نہ 3 نہ 13، رستے ہوئے 12۔ ہدایت کے رستے ہوتے ہی 12 ہیں، نجات کے رستے ہوتے ہی 12 ہیں۔ اب یہاں سے لے کے آخری بیٹھے بھائی تک مجھے بول کے بتائے، ایک امام میں اتنی طاقت تھی، ایک امام میں اتنی طاقت تھی، وہ 12 قومیں پار کروا گیا۔ 12 اماموں میں اتنی طاقت نہیں کہ وہ ایک قوم پار۔ جنہیں ہم نے مانا ہے وہ اماموں کے امام، پیروں کے پیر، دنیا کے جتنے پیر ہمارے پیر بھائی۔